अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त अब आप ठीक हो सन। अल्लाह पाक थोको सलामत रखे, अल्लाह पाक थोको अपने हिफ्ज़ अमान च रखे, अल्लाह पाक थोको खुशो खुरम रखे। हाजिर थी गए दोस्तों की खिदमत विच अज वाले एक सानहे दे नाल। सानहे मियाँ वाली बहुत बड़ा सानहा है। कल मियाँ वाली दे विच ये वाक़या थी है, यकीन करो कि पूरा मियाँ वाली के सारा ये पूरा बसेब सोगवार है। 6 फुट जगह का रौला है, 6 फुट। कई कीमती जाना चलिया गई। मियाँ वाली का इलाका है, थाना लगता है सुराब वाला। इतों की एक बिरादरी है यारो खैल बिरादरी, उसदे नाल एक कल वाक़या पेश है। इन्हां दा तला गंग रोड के उत्ते कोई जमीन का टुकड़ा है जिसका तनाज़ा चलता पिया है। सिटी स्कूल के सामने तकरीबन 6 फुट जगह का तनाज़ा चलता वता है। जिहड़ा मरण वाला है मस्कीन उल्ला, इन्हां दा सक्का पितरेर है मारन वाला। ये कल इन्हां दा तनाज़ा जिहड़ी शिद्दत इख्तियार कर गई है। कोई राज़ीनामे दा हाई कोई मसला सुनते इवें पे हैं कि राज़ीनामे वास्ते गए थे, उथां रोला चल गए जिहदे विच 3 भिरा हैं जिन्हां को फैर लगे। जिन्हां दे विचों एक अरशद खान ये फौत थी गए, ते बिया इन्हां दा भिरा तहर खान ये फौत थी गए। कैसर खान जख्मी है। बिया इन्हां दा एक दोस्त वो भी जख्मी है, इन्हां दा एक चाचा भी जख्मी है। निहायत ही अफसोसनाक वाक़या है। इस तो ज़्यादा वत अफसोसनाक वाक़या तुसां ये देखो कि चिश्तियां दे विच एक चक 53 फतेह उत्थां इन्हां दे रिश्तेदार आंदे हैं जिहड़े वत खैल फैमिली नाल ताल्लुक रखते हैं। इकबाल खान एडवोकेट थे, उसका भिरा आसिफ खान। कल उन्होंने को पता लगे कि सारे रिश्तेदार लू फौत थी गए, कत्ल थी गए। फौतगी ते वो आने वास्ते बमे फैमिली चिश्तियां चो रवाना थे। जेडे ये मुहम्मद पनाह बोर्ड के उत्ते हैं, अगू एक बस के नाल तहर कोच नाल इन्हां दा एक्सीडेंट थी गया। उस एक्सीडेंट दे विच इकबाल खान वत खैर, उसका भिरा आसिफ खान, उसकी बीवी, उसकी बेटी, उनका एक बच्चा, 5 बंदे उत्थां इस दुनिया तो चले गए। वो 2 भिरा भी सके भिरा हैं, आसिफ खान तो इकबाल खान, ये भी 2 सके भिरा है। हुण तुसीं देखो कि 4 फैमिलियां मुतासर थी, 4 फैमिलियां, 4 घर उजड़ गए। इतना अफसोस लगे जिंदा कोई हद ते हिसाब को नहीं। हुण वो जिहड़ी 6 फुट जगह है वो उत्थां ही रह वजनी है, कहीं दे कमे नहीं आवनी। उल्टा हुण कोई ज़मीन इन्हें तो 6 एकड़ ज़मीन विक के वो भी इस केस ते लग वजनी है। केड़ा फायदा आया इस 6 फुट जगह का कि तुसां विरासत दे विच वो 6 फुट जगह तो अपने बच्चों को नहीं दे सके, लेकिन अपनी आवन वाली नस्लों को दुश्मनी विरासत ही तुसा दे छोड़िए। कोई फायदा आए इस काम दे विच? कोई फायदा नहीं आया। हुण जिन्हां दे दुनिया तो चले गए, सारी हमदर्दियाँ उन्हां दे नाल हैं। देखो कि उन्हां को भी हुण इंसाफ घिनण वास्ते भी उन्हां को पता नहीं कितना उन्हां दा खर्चा थी सी। वकीलों दी फीसां, अदालतां दे खर्चे, आवन वजण दे हाई कोर्ट तक, सुप्रीम कोर्ट तक। थोक पता है हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट दे विच तां वकला दीआं जिहड़ियां फीसां वो भी लखां दे विच हैं। गरीब आदमी तो अफोर्ड ही नहीं कर सकता। एक उन्हां दा जानी नुकसान, बिया उन्हां दा माली नुकसान, बहुत बड़ा नुकसान है जिहड़ा ये थी है। यकीन करो कि असां दें कि ये कत्लो गारत नहीं होनी चाहिए। ख़ास तौर मियाँ वाली दे विच तकरीबन 120 तो 150 तक बंदा तकरीबन हर साल कत्ल थींदा मियाँ वाली दे विच। तारीख जाके तुसां देख के लो,
ہر سال یہ ریشو آندی پئی ہے قتلاں دی۔ اللہ پاک میاں والی تے رحم کرے، کتنے لوگ میاں والی دے نقل مکانی کر گئے اس چیز کو دیکھ کے، نہ دشمنیاں کو دیکھ کے۔ ہر گھر دے وچ اسلحہ پیے، تھوڑے جہاں کوئی رولا پوئے پرلا اسلحہ کڑ کے آ ویندے کہ آؤ جی۔ بہرحال بدر منیر ایس پی انویسٹیگیشن ہمت کیتی ہے کہ اس قاتل کو 24 گھنٹہ دے وچ گرفتار کر کے دے۔ اج میں ویڈیو دے دا پیاں میں جڑے 7 قبراں ایویں کٹھیاں ہیں انہاں کو دفن کرنے واسطے دل بڑا اوکھا تھی ہے یار، دل کو بڑی تکلیف تھی ہے۔ یہ جڑے خاندان دے 7 جنازے جتوں اٹھے ہوتے ہیں تو آپ اندازہ لو اس خاندان دی کیشے رہ گئی ہے یار۔ کچھ خوف خدا کرو یار، کچھ مہربانی کرو میاں والی آلیو، اپنے علاقے تے، اپنے بھینی بھراواں تے، اپنے خاندان تے رحم کرو۔ یہ وراثتی دشمنیاں نہ دیو۔ یقین کرو کہ اج کل خوش نصیب وہ ہیں جڑے وراثت دشمنی دے کے نہیں ویندے۔ ہر چیز تھیں رہ گئی ہے، کوئی شے نال نہیں ونجنی، ہونی کوئی شے نال لگی گئی ہے، الٹا اپنے نسلاں کو تساں دشمنی دے دیتی ہے۔ کیا فائدہ اس زمین دا؟ زمین کھا گئی ہے جمع کیسے کیسے، اے سارے جڑے نا اے سارے جمان مٹی چ رلدے ویندن۔ سونے سونے ہیرے، کیا بات ہے یار، کہڑی سونیاں جوانیاں انہاں دے جوانیاں دیکھ کے بندے کو ارمان لگتا ہے۔ ساکوں ساری کو رشتہ داری نے، ساکوں اگر انہاں دا اتنا افسوس ہے، انہاں والدین کو انہاں دے بھراواں دا تصور کرو، انہاں دے ماں پیو دا تصور کرو، انہاں دے واسطے کتنا وڈا سان ہے۔ کیشے رہ گئی انہاں دے، ایک بھرا پیچھا قیصر خان رہ گئی ہے جیڑا وہ بھی ہونا تساں آپ اندازہ لو جے موت حیات دی کشمکش دے وچ اللہ پاک اس کو صحت کاملہ عطا فرماوے۔ جیڑے وہ ہن صحت یاب تھی سی، اس کو بھی وراثت دے وچ یہ دشمنی مل گئی ہے۔ وہ ہن اپنے بال بچوں دا پیٹ پلے سی یا یہ دشمنی پلے سی، یہ بھی ایک سوال ہے یار۔ کچھ تو سوچو میاں والی آلیو، میاں والی لہو لہو کیتی کھڑوتے وے یار، کچھ سوچو یار۔ مہربانی کرو اپنے علاقے تے، اپنے وطن تے، اپنے دیش تے یہ لوگ نقل مکانی کریں دا ویندا ہے۔ جی دوستو، ستوں دعا کر سکتے ہیں کہ جڑے اس دنیا تو 7 ٹر گئے، اللہ پاک انہاں دے درجات بلند فرماوے، اللہ پاک انہاں کو جنت الفردوس وچ اعلیٰ مقام عطا فرماوے۔ جڑے لواحقین ہیں اللہ پاک انہاں کو صبر و جمیل عطا فرماوے، تے اللہ پاک زخمی جڑے ہیں اللہ پاک انہاں کو شفاء کاملہ عطا فرماوے، تے اللہ پاک انہاں بھٹکے ہوئے جوانوں کو ہدایت کا رستہ دکھاوے۔ اساں تو صرف دعا ہی مانگ سکتے ہیں۔ سن دے میں پائیں کہ مسکین اللہ بھی اچھا آدمی آئی، ماڑا آدمی وہ بھی نہیں، لیکن دشمنی دے وچ آ کے، انا دے وچ آ کے اسے قدم اٹھا لیتا ہے۔ یہ جتنے نوجوان بھٹکے ہوئے ہیں اللہ پاک کو ساری دعا ہے کہ اللہ پاک انہاں کو ہدایت کا رستہ دکھاوے، سیدھے رستے تے چلنے دی توفیق عطا فرماوے۔ اللہ پاک ہر مسلمان کو سیدھے رستے تے چلنے دی توفیق عطا فرماوے، تے اللہ پاک ہر کہیں دے نوجوان بچوں کو اپنی حفظ و امان وچ رکھے، آمین۔ ملسوت کل انشاءاللہ کہ نویں ویڈیو دے نال، کل تک اپنے برا ملک امید کو اجازت رب سونے دے حوالے، اللہ حافظ۔